जुर्म की दुनिया से एक नई जुर्म कहानी के साथ टीम मुजरिम कौन पहुंची है थाना सदर शुजाबाद की हदूद में। नाजरीन, हम इस वक्त जिस मुआशरे में रह रहे हैं तो हमारे मुआशरे में इस तरह के मामलात सरजद हो रहे हैं कि हम खुद फ़िज़िकल टॉर्चर, मेंटली टॉर्चर होने के साथ साथ हमारे मुआशरे के जितने लोग हैं उन्हें हम इस स्टेज तक पहुंचा देते हैं, उनकी बातें इस स्टेज तक इंसान को पहुंचा देती हैं कि इंसान अपने आप को मारने पर राज़ी हो जाता है या किसी दूसरे की जान लेने पर राज़ी हो जाता है। इसी तरह का एक अंदोनाक और दिल खराश वाक़या पेश आया थाना सदर शुजाबाद की हदूद में कि एक 45 से 47 साला मर्द ने, जिसका नाम ग़ुलाम मुस्तफ़ा था, उसको कत्ल कर दिया गया। घरेलू मामलात उसके इतने ज़्यादा डिस्टर्ब थे, 5-6 उसके बच्चे थे, गुज़िश्ता 8 से 10 बरस से उसकी घर वालों से नहीं बन रही थी, मेहनत मजदूरी करता था, अपने घर बार का सर्कल चलाता था, लेकिन आखिर ऐसे क्या मामलात हुए कि उसकी अपने सालों के साथ लड़ाई हुई, अपने भांजे के साथ लड़ाई हुई और मामला कत्ल और उसके साथ साथ एक दूसरे को धमकियां देने के साथ साथ मामला कत्ल व गारत की नौबत तक जा पहुंचा। नाज़रीन, मैं हूं आपका अपना मेज़बान हसन मलिक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुजरिम कौन। हम उठाएंगे तमाम तरह हक़ाइक़ से पर्दा, जिसके बाद आप ये फ़ैसला कर सकें दर हकीकत इस केस का है मुजरिम कौन। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, थाना सदर में जो इस तरह का अंदोनाक और दिल खराश वाक़या पेश आया, मुद्दईयान हमारे साथ मौजूद हैं। छोटे भाई मोहम्मद मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि सारा असल वक़ूआ था क्या, किस तरह से ये सारी सिचुएशन क्रिएट हुई, किस तरह से ये सारा स्नैरियो क्रिएट हुआ, ये तमाम तर बातें इनसे जानते हैं। मुर्तज़ा साहब, दसे सो तफसील नाल असल वक़ूआ क्या है, क्या मामलातन क्या थे? ਉਹਦੇ ਸਾਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਲੈ ਆਏ ਉਹ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜੀ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ। ਉਹ ਵਾਲਾ ਖਰਚਾ ਮੰਗੇ 2000 ਉਹ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਭਣਵੀਏ ਨੇ ਉਹ ਰਲਾ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਉਹ ਮਾਰ ਛੁੜੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਮਾਂਦਾ ਪਿਆ ਬੱਠੇ ਦੇ ਮਗਰਬ ਕੋ ਆਇਆ ਥਾਣੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਕੜਾਈ ਜੀ वाल थे चाह दे आए थे, पोस्टमार्टम कराए थे ते वाल दा नहीं असल वक़ूआ क्या है या असल में को वक़ूआ दसे सो इन्ना दा आपस में घर क्या मामला चलते पे हैं? ए मामला तो बालां दी खट्टी खाना खड़ा वो काबूत कीती खड़ाई घर वाली को भी सारा कुछ ए शोदे को काट छोड़ाने। अच्छा जी वालों ने जरा वधर है कि शोदा तय मैं रोटी देने या मेरे को गिनदा या मैं जिम्मेदारा को अपना गुजारा किती बधाई। ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਕਰੇਂਦਾ क्या आई? ओ बस शोदा अपनी पहले मेहनत मजदूरी करेंदा, फिर बस जहन दे असर पिया ते वही में बधाई इमे वेला जी बाकी से वेले मजदूरी कारगिरी ना ने बधाई। तुसा खुद क्या करेंदे हो? असा बट्ठे दे कमाने। कितने भेणी भरा आई वे तुसा? असा 4 ते उंदे जेड़े बाल हैं पे वो हुन कित्था हैं? ओ इस्लामाबाद हैं उथा कमाने। उत्थां कमाने ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਦੇ ਬਾਲ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਘਾਰੇ ਚੁੰਨਾ ਦੇ ਮਸਲਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਹੁਣ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਅਸਲ ਵਕੂਆ ਕਿਵੇਂ ਥੇ? ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? जी कोट के मारे। कोट के मारे ने, यानी उनको मुक्के मारे ने, लत्ता मारे ने, इस तरीके नाल। अच्छा, ਹੁਣ तुसां छोटे भरा आई वे ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਨਸਾਫ थी सी? कोई समझ नहीं आंदी। पुलिस वालियां दा रवैया किवें है ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ? पुलिस वाले दा बस एक जाड़े आने वाला है कहने वल कह नहीं आई। मुलजिमान गिरफ्तार थी गए कहन कित्था है वो घर हैं वदे नहीं आजाद। अच्छा जी ओदा तो अखी देखे ने मेरा कोठा पट के देने वो मेरे भिरा दा असा लोक दे बैठ रह गए, एक मैं कल्ला बंदा, मेरे 2 भाई फौत थी गए। अच्छा जरा भी है भोला भाला है वो लोक गए डर को हुन उन्हें मांदे कोठा उंदा पट के दे मड्डी चाह दे भाज गए असा तो डर को बैठ रह गए। ते वो जेड़े परले लोग हैं पे वो कौन हैं? वो ये अपने हैं रिश्तेदार हैं। क्या थी ने नो? वो मसात थी एक भांजा थी। अच्छा जी वो सलाह की थी बदयानु को मारन दी मार सटे। अच्छा तुसा पुलिस दी तफ्तीश तो मुतमईन हो? जी सही करें ने पैन। हुन आखना क्या चाहसो, क्या अपील करना चाहते हो? असा दे भी जरा मियां साहब वाल था को घोट नाप करते राजीनामा कराए किने वो शर्तां जरा 4 आन वो एक पूरी हुई है हाली 3 खड़ियन मकान। क्या शर्तां क्या हन भाई? तू मडी चावे थे हां अपना ही शहर जो निकल वे थे वो शहर मकान लई लाम करे थे
अजन तक कोई नहीं हुई कई शय कहनी थी बेटे वदे ने- वदे बहरे नहीं वदे- छोटे वदे ने। छोटे बंदे घर दा सर्कल किवें चलदे घर दा चूल्हा किवें बलदे मेरा हाँ मेरा बड़ा मैं मान्या कहते खाना बस गरीब बंदा 300-400 तो मैं उस वेले थानेदार को आख्या मैं कि मेरी औकात कोई नहीं पोस्टमार्टम ना कराओ मैं किराया भी नहीं भर सकता ये हुण मेरा भांजा शोदा तेल पवा दे मैं चार अच्छा मैं बड़ा गरीब बंदा बहुत गरीब मैं और जिमीदार उतना जी इतों बस्ती च मड्डी चाह ते बेपत गया बेटा उतों मैं अपना पिन मंग ले खाना हुण तुसां क्या चाहते हो जेड़े मुलजमान इन पे Yeah. उन्हां को सजा दित्ती वञे हक तो बनते जी हाँ मैं पहले भी न्याय चाख्या मिसाल खान सजा दी बनी सजा दित्ती जी वञे हाँ बई कोई गाल करना चाहते हो साडे नाल कोई गाल जेड़ी साकू दसना चाहते हो वो कहती कोई भी केस दे मुतल्लिक हक तो बनते थे कोई करना नहीं हाँ उतना गरीब आदमी है भी कुछ नहीं कर सकते ना पैसा ला सकते हैं ना वकील को भर सकते हैं ना कुछ नाज़रीन इस जो तमाम तर केस के जो मर्डर है जो मकतूल है उसके छोटे भाई हमारे साथ मौजूद थे नाज़रीन किस तरह से ये सारा वकूआ सरजद होता है किस तरह से एक ड्रामाई अंदाज कह लें या एक ख़ुदकुशी का रंग कह लें कत्ल का रंग कह लें या जिस भी तरह से ये इस सारे मामले को आप डिस्कस करें तो असल हक़ाइक़ तो उस वक्त पता चलेंगे जब पुलिस की सारी तफ्तीश सामने आएगी कि पुलिस ने किस तरह से तफ्तीश की मुलज़िमान को जब अंडर कस्टडी अंडर अरेस्ट लिया गया तो उसके बाद उनकी क्या बातें थीं उन्होंने क्या चीज़ें बताईं कन्फेस क्या किया उन्होंने क्या क्या चीज़ें बताईं कि मामलात किस किस तरह से हुए थे इस तमाम तर सूरत हाल को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं SHO थाना सदर शुजाबाद मोहम्मद सलीम शेख साहब सर सबसे पहले आपके वक्त का बेहद शुक्रिया जी सर असलीम साहब क्या सारा वकूआ है क्या मामला था असल हक़ाइक़ इस केस के रिलेटेड क्या है जी मैं SHO थाना सदर शुजाबाद मोहम्मद सलीम शेख ये केस है इलाका थाना सदर शुजाबाद का है ठठ घलवा उस जगह का ये वकूआ है 31 अगस्त 2024 हमें इतला मिलती है कि एक आदमी का मर्डर हो गया है और फौरी तौर पे आप पुलिस भिजवाएं विद इन नो टाइम मैं भी मेरी दोनों दूसरी गाड़ियां भी गश्त पे और DSP साहब मार गुलाम मुर्तज़ा साहब वो भी फौरी तौर पे सब लोग जब मर्डर की इतला होती है तो पुलिस तमाम लोग जहाँ पे जो भी है वो फौरी तौर पे पहुँचने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं इसी तरीके से हमारी फ़ोर्स भी मुकम्मल सब लोग पहुँचे हैं तो उधर जाकर काफ़ी सारी पब्लिक मौजूद थी जो आवाम थी मैंने उनसे पता जोई करने की कोशिश की है कि भाई आप अपने तौर पे भी हमें बताएं वहाँ एक चारपाई के ऊपर उन्होंने डेड बॉडी को जो है वो लिटाया हुआ था क्योंकि मौका तब्दील हो चुका था जिस जगह अगर वो मैयत पड़ी होती जहाँ से उसका पता चला इन्हें कि इसकी डेथ हो चुकी है उन्होंने उसकी जगह को तब्दील कर दिया था तो हमने फोरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री की गाड़ी भी कॉल की मुल्तान से आना था गाड़ी ने कुछ टाइम लग जाता है 50-60-70 किलोमीटर सफ़र है उधर से अब जो हमें इब्तदाई मालूमात मिली हैं उसके अंदर वो ये है कि जो मरने वाला है ग़ुलाम मुस्तफ़ा उसकी और उसके साले की जो उसका साला है ग़ुलाम अब्बास उसका नाम है वो उन दोनों के दरमियान में चपकलिश इस वजह से रहती थी कि वो समझता था कि ये साले अगर चाहें तो हमारा घर चल सकता था मोहम्मद शाहिद नाम भी है उसमें उसके साले का और ग़ुलाम मुस्तफ़ा वगैरह उनके फैमिली मेम्बर दूसरे काफ़ी सारे लोग काफ़ी सारे उसके अंदर बीच में उन्होंने क्या किया कि वो आपस में इल्ज़ाम लगाते हैं कि मेरी फैमिली को अगर मेरे साले ख़राब ना करते तो मेरी बीवी से नाचाकी ना हो तकरीबन 8-10 साल से वो एक दूसरे से नाराज़ हैं उनके बच्चे वो अपने मामू के पास रहते थे मामू ने उन्हें पाला तरबियत सारी उनकी हुई तो अब मसला ये पैदा हुआ जब 2 बच्चे उसके जवान हुए तो वो कमाने के काबिल हो गए उनके पास जो भी आमदन रोज़ी ज़रिया वसीला आता था तो ये इसकी उम्र जो मकतूल है इसकी उम्र तकरीबन 45 से 47 साल थी अच्छा ये मैट्रिक पास था और यहाँ मुझे ये भी पता चला है मौके पे जब मैं गया हूँ कि ये अच्छा खासा ज़हीन आदमी था लेकिन इसी स्ट्रेस की वजह से ज़हनी तवाज़ुन उसका ख़राब हो गया था कुछ अरसे से यानी घरेलू मामलात की वजह घरेलू मामलात की वजह जब उसके बीवी बच्चे भी उसे छोड़कर चले गए वो बार बार कोशिश करता रहा किसी तरह
میرے معاملات سیٹل ہو جائیں. لیکن غریب لوگ تھے, ان کے حالات ایسے نہیں تھے کہ وہ اسے ریکور کر پاتے. لازمی بات ہے کہ جب مرد کی آمدن نہیں ہوتی ہے اتنی بہتر تو اسے فیملی ایشوز جو ہے وہ اسے گھیر لیتے ہیں. تو ہوتا یہ ہے کہ ڈیلی کی بنیاد پہ یہ جو الزام علیہ فریق ہے, جو کہ اس کے مقتول کے سالے بھی ہیں, ڈیلی کی بنیاد پہ وہ ایک ہوٹل ہے اسکول اسی ٹھٹ گھلواں قصبے کے اندر ہے, اسی ہوٹل کے باہر ایک پھٹے پر یہ بیٹھ جاتے تھے, وہاں چائے وغیرہ پیتے تھے. تو اس وقوعے کی شام کو بھی وہ ادھر ہی بیٹھے ہیں, تو یہ آتا ہے اور یہ ٹرالی کا کام کرتا ہے, مرنے والا ٹرالی میں مٹی ریت وغیرہ بھرنی, اور پھر وہ شام کو جو اسے رزق حلال ملتا تھا وہ کماتا تھا. اب اس کے بچے تو اس کے ساتھ رہتے نہیں تھے, تو وہ بچے چلے جاتے تھے, وہ پیسے بھی نہیں اس سے کچھ بھی لیتے تھے. اس نے بڑی کوششیں کی ساری, اسی سٹریس کے اندر ہی وہ آتا ہے, وہ آ کے ان کی آپس میں جیسے ہوتا ہے تکرار ہو جاتی ہے, کچھ گالیاں وغیرہ بھی سننے میں آئی ہیں, انہوں نے آپس میں دی ہیں. لیکن ہاتھا پائی وغیرہ کی ابھی تک مجھے کوئی خاص تصدیق نہیں ہوئی کہ بھئی انہوں نے کوئی اینٹ یا کوئی اس قسم سے کوئی بھی حملہ ابھی تک, کوئی یعنی اینٹ سریا ڈنڈا کوئی اس طرح سے کوئی چیز, ہاں مجھے کسی نے شہادت نہیں دی. ہاں کل کو مجھے کوئی بھی اور معلومات ملتی ہیں, ہم اس مزید کیس میں چلیں گے. تو ایک گلی کے اندر جو ہے اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے, نزدیکی گلی ہے تقریباً کوئی 20 گز دور, چائے وقوع سے جہاں یہ لڑے 20 گز دور اس کی ڈیڈ باڈی پڑی تھی. تو ایک آدمی نے آ کر بتلایا ہے, اس کا نام ابھی میں بیان کر دیتا ہوں, سوری. تو وہ اس نے آ کے بتایا جی ڈیڈ باڈی پڑی ہے وہاں پر. جب اسے دیکھا اس کی وہ سب چیک کیا, اس کی تو سانس نہیں تھی. آخر کار انہوں نے اسے وہاں سے لے لیا, اسے چارپائی پہ کر دیا ہے اور پولیس بلوا لی گئی. کچھ دیر کے بعد پولیس بلوائی ہے, وہ لوگ وہاں سے چلے گئے, جو اس کے سالے تھے وہ وہاں سے چلے گئے. اب ہمیں جو عینی شاید مل رہے ہیں سارے لوگ, وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی جھگڑا ایسا نہیں ہوا کہ جس سے ڈیتھ واقع ہو جائے. اچھا, ایک تو عنصر اس میں یہ بھی آ رہا ہے, جو ملزم پارٹی ہے وہ تھوڑی سی ان سے سٹرونگ ہے فائنینشلی, تو لوگ ان سے ممکن ہے گھبرانے کی وجہ سے بھی وہ اپنا کوئی بیان ان کے خلاف بیان نہ دے رہے. ٹھیک ہے, تو ہم اس چیز کو بھی ابھی مد نظر رکھے ہوئے ہیں تاکہ ہمیں کیس کی مزید سمجھ آ سکے اس, اور ادھر سے ان چیزوں کو بھی کہ اس مقتول اور متوفی کے بارے میں جو بات ہے کہ اس نے دیواروں میں ٹکریں مارنا, اچھا یہ بات سامنے آتی ہے. یعنی اصل پوائنٹ یہ آ رہا ہے کہ لڑائی جھگڑے کی وجہ سے اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی, بلکہ خود اس نے ٹکریں ماری ہیں, خودکشی کی ہے, یہ کچھ اس طرح سے. جی اچھا, اس میں ایک چیز کا ساتھ ہی اضافہ کرتا چلوں کہ پولیس کو موقع پر جا کر جو معاملات میں دقت پیش آئی, تو میں آپ کے اس چینل کے حوالے سے ایک چھوٹا سا میسیج دینا چاہوں گا پبلک کو کہ کائنڈلی ہم بہت کچھ تبدیل کر چکے ہیں ڈپارٹمنٹ پولیس میں. حکومت پنجاب کی پالیسیاں ہیں اور ہمارے آئی جی صاحب کی, کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ پبلک سے جو معلومات ملے انہیں گواہیوں میں مت اتنا پریشان کریں کہ لوگ آپ کی سپورٹ نہ کریں. تو میں آپ سے پرومس کرتا ہوں اس کیمرے کی وساطت سے کہ کائنڈلی آپ کو جو چیز صحیح معلومات ہو, سب کے سامنے نہیں کہہ سکتے, تو ہمیں ایک تفتیشی آفیسر کو, ایک ایس ایچ او کو, ایک ڈی ایس پی صاحب کو آپ موقع پہ آ کے, افسران بالا کو آپ آ کے بتلا دیں کہ حقائق یہ ہیں, تاکہ میں انصاف کر سکوں. انصاف کر سکیں. آپ گھبرائیں مت, پولیس آپ کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے کھڑی ہوگی. مجھے اس کیس میں جو سب سے بڑی دقت پیش آئی ہے وہ یہی آئی کہ موقع پر لوگ وہ ان ملزمان سے گھبرا کر انہوں نے کئی ہمیں اطلاعیں جو دینا ان کی بنتی تھی تاکہ میں کیس کو اسی وقت سیو اور اسے سیکیور کر لیتا. ان ایویڈنس کو میں نے بڑی اپنے طور پہ کوشش کی ہے, جو جو چیزیں مجھے ملی ہیں میں نے وہ کلیکٹ کر لی ہیں. وہ میں ابھی پروگرام میں سوری ڈسکس نہیں کر سکوں گا, وہ انویسٹیگیشن ہے. تو اگر گھریلو معاملات کے اندر جو میاں بیوی ہیں ان کے درمیان میں کوئی بھی ایسا معاملہ ہے جن کے 5-6 بچے بھی ہیں مقتول کے, اگر وہ چاہتے تو اسے کم سے کم حد تک لے کے جایا جا سکتا تھا, اور وہ بھی سٹریس اور غصے کی وجہ سے انتہائی قدم کی طرف نہ جاتا. تفتیش ابھی ہماری ہے, یہ لوگوں کے بیانات ہیں کہ اس نے ٹکریں مار کر خود دیوار میں پختہ اینٹوں میں, تو اس کی وہ ڈیتھ ہو گئی. اب کئی لوگوں نے کہا ہے کہ اس کی چوٹ لگنے کی وجہ سے انہوں نے اینٹ مار کر اس کی ڈیتھ کی ہے. یہ ابھی باقی ہے, ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہیں.
ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت بات کرنے کے لیے لواحقین میں سے مقتول کے بھانجے ہمارے ساتھ موجود ہیں. غلام عباس ان کا نام ہے. ان سے جانتے ہیں, یہ گواہ بھی ہیں اس کیس کے, ان سے جانتے ہیں سارا وقوع کیا ہے. دسے سو غلام عباس صاحب کیا سارا وقوع آئی تساں گواہی وہیں کیس دے تفصیل نال دسے سو کیا کیس ہے. کیس جس ٹائم وقوع بنیا نا اس ٹائم سے لیٹ آئے. جلے اساں آیا نا تو موقع تے ماموں سارے کو نا فوت تھی گیا. وہ کو نا منجے تے سمایا آیا اسی جگہ تے. اتھے آئے ہیں وسیب تو پوچھا ہے, سارے تو پوچھا ہے, تصدیق کی تھی ہے. پولیس تو پہلے دا سارے آدھے کھڑے ہیں بھی لڑائی جھگڑا تھے ہم نے مارے. جلے پولیس آئی ہے خاموش تھی گیا, کہیں گواہی نہیں دی تھی. پورے محلے ہی چکا ہی نہیں گواہی, محلے چ کہیں گواہی نہیں دی. اچھا وال پولیس آئی ہے. پولیس اساں تقریباً 10 منٹ بعد ایسا آ گیا جلے فوت ہونے تو اساں آپ ہی گواہ بن گیا. واقعہ تھے واقعی تھے, انہیں ماریا, انہیں مارے. تہاڈا گھر چوکھا دور ہے جڑے جائے وقوع ہے اون تو تہاڈا گھر چوکھا دور ہے. میرا گھر تقریباً ہے تقریباً 4-5 ایکڑ ہے. 4-5 ایکڑ ہے کیا. تساں جڑ ویلے آیا ہوئے اون ویلے تک تہاڈے ماموں دا انتقال تھی چکا. بالکل انتقال, سانسا بند سانسا بالکل. انہاں دے آپس وچ گھر تے کیا معاملات چلدے پے ہن؟ انہاں دے گھر دے آپس دے معاملات کافی عرصے تو ہیں. کیا تقریباً میاں بیوی دا جھگڑا جویں ہو ویندا گھر اختلاف تھی ویندا. ٹھیک ہے, یعنی تہاڈا مامی تے تہاڈے جڑے ماموں ہیں پے انہاں دا آپس وچ جھگڑا چلدا پیا بس تھوڑا بات ہا. بل بعد صلح بھی ہو گئی. ٹھیک ہے, صلح ہو گئی ہے. انہوں نے 10 مرلے 12 مرلے پلاٹ بھی انہوں کو دیتے وچ مکان ہی کھڑا کر کے دیتے. اچھا مکان جگہ بناؤ تو بعد 1 مہینہ بعد یا غالباً 1.5 مہینہ بعد انہیں رات دا کو مارے اتنا گھر. پولیس سڈوائی نے وہ کو چوایا نے رستے پولیس حالات دیکھ کے انہیں چھوڑ دیتے. اچھا ٹھیک ہے. وہ واقعہ تو سال بعد والے کوئی اتنا ویندا ہی کہنا ہے گھر ہی کہنا ویندا. انہیں کوئی کاغذ انگوٹھے بھی سائن نہیں کرائے ہیں, پتہ نہیں کیڑی چیز طلاق دے کوئی چیز دے یہ علم نہیں. لیکن اون تو بعد اتنا کہنا ویندا سال بعد پورا 7-8 مہینے اتنا نہیں گئے. اولاد کول بھی نہیں گیا, کسی کول بھی نہیں, ملاقات ہی نہیں کی, ملاقات بھی نہیں کی. وہ اپنی مستے ودر آندا کہیں ویلے مزدوری کر آندا. ہوں جو جیری جو فوت تھے ہوں جو وہ ٹرالیاں بھر کے ریت جا. اچھا مزدوری کر گیا شام کو. اتوں آئے اتھاں ڈوب بیٹھے جنہیں مارے. اتوں آئے مسجد دھاتے پانی پیتے ہو شفا سے چاہیے. وہ تو کھڑا رہ گئے. وہ خدا کھڑے کوئی گال تھی ہے یا نہیں تھی, سارے نظر ادھر نہیں تھی. انہیں پکڑ دو تھی ڈھائے کٹے مارے. اللہ جانے جہری شہ بھی ماری نے. وہ تو لڑن تو 10 منٹ بعد 5 منٹ بعد یہ فاصلہ تے فوتی سا کو پتہ لگ گیا سا آگے. دیکھو تواڈے ماموں ہیں پہ گھر والی گال ہے, تواڈے بزرگ بھی ہیں پہ, تساں ملزمان کو اگر وہ تواڈے کولوں صلح صفائی واسطے آنن یا معافی تلافی واسطے آنن تواڈا اگلا سٹیپ کیا ہو سی, لاہ عمل کیا ہو سی تواڈا؟ دیکھو لاہ عمل یہ اینڈ تو راضی نامہ ہی ہے جو کچھ ہو گیا. راضی نامہ ایسا کر بھی چکے ہیں اندر کوئی ہے نہیں, کیونکہ بیادری طور بھی کر چکے ہیں. ذمہ دار وغیرہ کی طرف بھی راضی نامہ کر چکے ہیں. کوئی ایڈا سارا ایشو نہیں ہے. لیکن اللہ ہی جانتا کھڑا ہے, اللہ ہی عدالت کرنی ہے. اپیل کیا کرنا چاہتے ہو, کیا مطالبہ؟ کوئی مطالبہ نہیں, کوئی اپیل. یعنی کوئی پولیس دی تفتیش تو مطمئن ہو؟ بالکل مطمئن. یعنی انہوں نے میرٹ کی تھے, میرٹ کی حق کوئی حق ہے. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت بات کرنے کے لیے جو موجود تھے وہ بھانجے تھے مقتول کے, جن کا نام غلام عباس تھا, اور جن کی جانب سے کلیئر کٹ کہا جا رہا تھا کہ ہمارے معاملات کچھ حد تک سٹیبل ہو بھی چکے ہیں, کچھ ہو بھی جائیں گے, لیکن اینڈ میں کسی بھی معاملے کے یقیناً صلح صفائی ہوتی ہے اور ہم بھی اسی کی جانب جائیں گے. لیکن بہرحال اس طرح کے جتنے بھی ملزمان ہیں انہیں قانون کے مطابق
कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। दीगर हक़ाइक़ से पर्दा हटाएंगे, हमारे साथ रहें। सब मुलजिमान जिनके ऊपर इल्ज़ाम आए थे कि इन लोगों ने मर्डर किया है, उन लोगों को आपने अरेस्ट कर लिया, उन लोगों का क्या बयान है, वो क्या कहते हैं कि ओरिजिनल हक़ाइक़ क्या हैं? जी, मुलजिम जो है वो उस वक्त तो डर खौफ की वजह से, क्यों घर पास था, वो वहाँ से वो निकल चुके हैं। अच्छा। तो उनके जो इर्द गिर्द के लोग थे उन्होंने कहा है कि जी हम इंशाअल्लाह 1-2 दिन के अंदर अंदर मुलजमान भी सामने आ जाएंगे, कोई चीज़ नहीं छुपाएंगे, आप हमें थोड़ा सा वक्त दे दें और एक एक चीज़ खोल के बयान कर देंगे। मुलजमान कहते हैं कि हम बेगुनाह हैं। अच्छा। लेकिन हम मुलजमान के कहने पे अपनी तफ्तीश तो फाइनल नहीं कर सकेंगे। यानी अभी इस केस में बहुत सारी चीज़ें बाकी रहती हैं जिसकी वजह से आपकी तफ्तीश भी अभी थोड़ी सी रह रही है। जी, हम जिसके बाद ये सारा फैसला किया जाएगा, आया ये खुदकुशी है, आया मर्डर किया गया है या सलीम साहब, वैसे इस तरह के मामले में जब इस तरह के वाक़यात सरजद हो जाते हैं तो आप क्या समझते हैं कि सोसाइटी को किस तरह का रोल प्ले करना चाहिए? एक घर में जिसके 5 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, उसकी अपनी उम्र 45, 46, 47 साल के करीब है, 8-10 साल से उनका झगड़ा चल रहा है, तो इस तरह क्या आया ये हल होता है कि आप स्ट्रेस लें, किसी को मार दें, अपनी जान से हाथ धो बैठें? इसका बेहतरीन पॉसिबल सोल्यूशन आप क्या समझते हैं क्या है? देखिए, एक तो जो सोसाइटीज़ हैं सबका अपना अपना एक स्टैंडर्ड होता है, सब अपने अपने नज़रिए से सोचते हैं। मैंने अर्ज़ की कि ये इंतहाई गरीब लोग थे जिनका गुज़र बसरी डेली, वो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे नज़दीक शायद 500 से लेकर 1500 के दरमियान डेली कमाता होगा। आप समझ सकते हैं कि फिर वो उनकी बहुत सारी चीज़ें, ज़रूरियात पूरी नहीं होती, ख्वाहिशात, तो फिर क्या करेंगे। अब औलाद के अखराजात भी सारे उसी ने अगर करने थे तो वो बीवी भी अपनी जगह पे हक बजाने पे कि उसके अखराजात पूरे नहीं होते हैं। तो 5-6 बच्चे हैं, तो उन भाइयों की भी आपस में, जो मकतूल है उसके भाइयों की भी आपस के अंदर इतनी अच्छी नहीं बनती। अच्छा। और वालिदा से भी कई बार उसका मकतूल का झगड़ा वगैरह रहता था। वजह ज़हनी उनकी परेशानी, और वो मेंटली तौर पे इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था जिससे हम इतनी तवक्कुआत रख सकते कि वो अपने घर को अब प्रॉपर तरीके से चला पाता। ये मरने से 3 माह पहले ये अपने बीवी बच्चों के साथ रहा है, लेकिन उनके साथ फिर नहीं चल सका किसी भी वजह से। वो अभी चीज़ें और भी सामने आ रही हैं। तो कहने का मेरा मकसद ये है आपको कि जहाँ तक भी हो सके पब्लिक के लोगों को ऐसे मामलात के अंदर अपना घर समझ के कि यार ये हमारे भाई हैं, तो हमसाये भी होते हैं, तो उनके अंदर वो उनकी सपोर्ट करें, ना कि उन्हें बिल्कुल दूर जब छोड़ देंगे तो फिर ऐसे वाक़यात होंगे यकीनन, जो आज अगर उनकी बारी है तो कल को फिर किसी की भी बारी हो सकती है। ज़ाहिर सी बात है, जब एक बंदा स्टेबल नहीं होता मेंटली तौर पर तो वो इस तरह के मामलात भी सरजद हो जाते हैं। सलीम साहब, इसी ही वसातत से मैं आपसे ये ज़रूर मैसेज भी लेना चाहूँगा अपनी सोसाइटी के लिए, नौजवानों के लिए, फैमिलीज़ के लिए, कि आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कि घरेलू मामलात को सॉल्व करने का बेहतरीन पॉसिबल सल्यूशन क्या है, और उसके अलावा आप नौजवानों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे? नौजवान नस्ल जो एजुकेशन भी है, पहले से ज़्यादा तालीम के मौक़े बहुत ज़्यादा हैं। जो आज से कोई 30 साल पहले स्कूलों में पहुंचने के लिए मोटरसाइकिल, साइकिल तक भी मौजूद नहीं होती थी, और आज हर सहूलत मौजूद है। यकीनन। काइंडली नौजवानों को कहूँगा, ये मोबाइल फ़ोन को सिर्फ एजुकेशन के लिए इस्तेमाल कर लें, तो जो तरबियत माँ बाप दे सकते हैं वो शायद आपको मोबाइल वो तरबियत नहीं दे सकेगा कि जो आपकी शख्सियत के अंदर अजनबियत और एक कमी छोड़ देती है, और वो आप उसे खुद पिक नहीं कर पाएंगे, जो वो रह जाती है। जो अपने माँ बाप, अपने बुज़ुर्गों से तरबियत मिलती है वो देर पा होती है, जिसका कोई नेबल बदल नहीं है। मोबाइल फ़ोन पे आपको मिलती है सारी चीज़ें, बस ये ऐसा हो गया, ऐसा होता नहीं है। तो एक तो ये बात है, अपने माँ बाप के साथ, अपनी सोसाइटी के साथ, अपने अच्छे बेहतरीन दोस्तों बुज़ुर्गों के साथ जो दूरी है उसने हमें नुकसान पहुँचाया है। नौजवान शादियाँ भी कर रहे हैं और शादियों को वो अहमियत नहीं दे पा रहे जो उसकी जो ज़रूरी होता है। अब घरों में हम फौरी तौर पे लड़ना झगड़ना मामूल की बातें हैं। मैं थाने के अंदर हर रोज़ केसेस सुनता हूँ, मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा, बीवी है वो उससे मार पीट के बाद वो बेचारी आती है, उसे चोटें लगी होती हैं, हम मेडिकल करवाते हैं, शौहर पे अगर मैं FIR दे देता हूँ
تو نتیجہ یہ نکلتا ہے 2 دن کے بعد وہ اس کا سامان کہتے ہیں یہاں سے اٹھا لے. ویری سوری ٹو سے کہ وہ طلاق تک کی باتیں آئی ہیں. اب ہم ایف آئی آر دیتے ہیں تو اس خاتون کا گھر جاتا ہے. میں ایف آئی آر نہیں دیتا ہوں تو میرے ساتھ مسائل ہیں کہ پولیس کام نہیں کر رہی ہے. تو ہمیں بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے. پبلک کو کہوں گا کائنڈلی اگر کبھی ہم سے کوئی بات چیت ہو جاتی ہے تو ہم سے ڈسکس کر لیں کہ ہم نے ایسا قدم کیوں اٹھایا, ایک تفتیشی آفیسر نے یا کسی بھی ایس ایچ او نے. تو ہم پازیٹیو ہی سوچ رہے ہوتے ہیں لیکن سوسائٹی میں جو ہمارے میسیجز جا رہے ہوتے ہیں وہ بالکل الگ ہیں. ٹائپ آف نیگیٹو وے رنگ دیا جاتا ہے اسے, یا لوگ اسے اس طرح سے ریسیو کر رہے ہوتے ہیں جس طرح سے نیگیٹو رول ہے پولیس کا. سلیم صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. ناظرین, شیخ سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جن کی جانب سے مکمل کیس کے ریلیٹڈ تمام تر حقائق بتائے جا رہے تھے. بتایا جا رہا تھا کہ کس طرح سے کیس کی تفتیش کی جا رہی ہے, کس طرح سے ملزمان کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے, ان سے مزید بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں, مزید بھی تفتیش کی جا رہی ہے. میرٹ پر کیس کو سالو کرنے کی کوشش کی جائے گی. جتنے اس میں مزید بھی دیگر حقائق رہتے ہیں ان تمام تر چیزوں کو سامنے لا کر فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا معاملہ ہوا ہے. ناظرین, ہمارے ساتھ اس وقت بات کرنے کے لیے ہمارے روہی کے نمائندے شجاع آباد سے عبد المصور انصاری صاحب موجود ہیں. ان سے جانیں گے تمام تر گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں, حقائق کیا ہیں. یعنی ہمیشہ ہی میں آپ کو یہ چیز ضرور ڈسکس کرتا ہوں کہ ایک مقامی صحافی جو ہوتا ہے وہ تمام تر گراس روٹ لیولز کو بھی جانتا ہوتا ہے, وہ تمام تر چیزوں کو بھی جانتا ہوتا ہے, اور وہ جو حقائق ہیں وہ انہیں بڑے ڈیپلی آبزرو کر رہا ہوتا ہے. پولیس کی تفتیش کو لواحقین کے ساتھ جائے وقوع, یہ تمام تر وہ چیزیں ہوتی ہیں جن میں بہت ساری چیزیں انسان کو کلیئر ہو جاتی ہیں. عبد المصور انصاری صاحب آپ کا بے حد شکریہ. بہت شکریہ. کیا کہنا چاہیں گے؟ کیس ٹوٹلی کمپلیکس دکھائی دے رہا ہے. ایک طرف یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ خودکشی ہے, دوسری جانب قتل, یقیناً یہ بھی چیز سامنے آئی. کیا کہنا چاہیں گے اس کیس کے اندر ہے نا, ایک تھوڑی سی سب سے بڑی پہلی بات بتاؤں نا حسن بھائی, کہ ایک سمجھ سے بالا تر ادھر سے بھی پہلے ہی دن ہی ہونا شروع ہو گیا تھا کہ بھانجا بیچ میں قاتل ظاہر کیا گیا ہے. ٹھیک ہے نا, دیکھیں بلال جو اس کے اندر ملزم رکھا گیا اور شاہد رکھا گیا, شاہد سالہ ہے. اب اس بنیاد پہ تو اس کو یہ ایک گراؤنڈ ریالٹیز پہ دیکھا جائے تو اس کے پہلے جو نظر آتا ہے صاف صاف اس میں تو یہ ہے کہ ایسے کوئی رشتہ دار تو آپس میں ایک دوسرے کو نہیں قتل کرتے نا. لیکن اس میں سب سے بڑی بات جو میں اپنی جو اصل باتوں کو دیکھتا ہوا, میں اگر اب مزید آؤں کہ سٹوری کیا بنی ہوئی ہے, سٹوری یہ بنی ہے کہ ایک جو فیملی ریلیشنز ہیں ان کے اندر کمزوری ہونے کی وجہ سے میاں بیوی کے تعلقات اچھے نہیں ہیں. گزشتہ کافی عرصے سے کافی سالوں سے دور تھے, بہت عرصے سے, یعنی کہ ایک بڑا ٹائم, لانگ ٹائم ہو چکا ہے کہ وہ اس کے اندر گھر بیٹھی ہوئی ہے, بھائیوں کے گھر بیٹھی ہوئی ہے. اب اس کے اندر یہ ہو کہ اولاد جوان ہو گئی ہے, اولاد سے بقول ان کے کہ وہ پیسے مانگنے کا جو ڈیمانڈ ہے اس کی وجہ سے معاملات اس کے اندر جو تھوڑا سا مسائل آئے ہیں وہ ادھر سے پیدا ہو رہے ہیں. اب بات کی جاتی ہے کہ وہ ایک عرصے سے ڈپریشن کا مریض بھی ہے اس کے اندر. لیکن جو بھی انسان ڈپریشن کا مریض بھی ہو, جس کے لیے بھی ہو, وہ اس طرح تو نہیں کرتا کہ بھئی وہ کوئی اپنے آپ کو دیواروں کے ساتھ ٹکرانے کے تکلیف یہ اتنی برداشت نہیں کرتا, یا وہ پھر اچانک ڈو اینڈ ڈائی کا کام کرتا ہے. اس طرح اتنا زیادہ تشدد نہیں کرتا کہ اپنے آپ کو دیواروں سے جا کے ٹکرائے. اب اس میں مجھے تو صاف صاف ایک چیز نظر آ رہی ہے, وہ قتل کا کیس نظر آ رہا ہے. لیکن جبکہ دوسری طرف حقائق پولیس کی طرف سے جو تفتیش جا رہی ہے یا علاقے میں جو بیان آ رہے ہیں اس کے اندر وہ چیزیں تو صاف نہیں ظاہر ہو رہی کہ وہ, کیونکہ لوگ وہ جو ملزمان ہیں وہ ایک تھوڑے سے پاورفل فیملی ہے. ٹھیک ہے, پاورفل فیملی کے اندر, علاقوں کے اندر جو آپ کو پتہ ہے کہ پاورفل فیملی کے اندر ہونا بھی ایک بہت بڑا وہ ایلیمنٹ ہے. ظاہری سی بات ہے, لوگ ان کے خلاف بیان نہیں دینا چاہتے, لوگ ان کے خلاف نہیں جانا چاہتے, کیونکہ ویسے بھی اس کے علاوہ شہروں کی اگر بات کی جائے, شہروں میں لوگ سٹیپ لیے جاتے ہیں. دیہاتوں میں یہ سب سے بڑا کنسیپٹ ہوتا ہے کہ لوگ مقامی ذمہ دار یا ایک پاورفل بندہ اس کے خلاف بیان نہیں دیتے. سی بات ہے, اس کی وجہ یہ بھی تو ہوتی ہے پانی کا راستہ, دوسرا عام آپ کو لائف میں راستہ, پھر 4 گھروں کا ہے تو ان 4 گھروں کا آپس میں اتفاق نہیں ہوگا تو ان کے مسائل بہت سارے بڑھ جائیں گے. پھر اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا, دیہاتی علاقوں کا ایک کنسیپٹ اور بھی ہے, جو زیادہ پاورفل ہے اس کے ساتھ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں, جو کمزور ہوتا ہے اس کے ساتھ جلدی سے کوئی اکٹھا نہیں ہوتا. یہ ایک المیہ ہے یا ہماری پاور پولیٹکس کا ایک وجہ ہے, یا جو بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے. مجھے ذاتی طور پہ اس کیس کے اندر دیکھیں, میں جتنا جانتا ہوں یا جتنی ایک ہے, یہ تو دور دراز کا علاقہ ہے, شجاع آباد سے یہ بہت اچھا خاصا دور ہے, جہاں پولیس کا
बर वक्त तो नहीं पहुंच पाई थी, क्योंकि अब फौरी तौर पे आपको पता है कि जैसे 15 पे कॉल हुई उसके बाद वो मुलजिमान जो हैं वो भी अपना रास्ता निकाल के भाग चुके थे, उन्होंने अपनी चीज़ें चेंज करना शुरू कर दी। उससे पहले जो ये वक़्वा हुआ है ना, उससे पहले थोड़ी देर पहले ही इलाके के अंदर उधर ही एक तल्ख कलामी होती है होटल पे, वो काफ़ी हद तक बढ़ी हुई रहती है। उसकी 3-4 चीज़ों को हम जो मैं ज़ाती तौर पे देख रहा हूँ, एलिमेंट्स देख रहा हूँ, उसके हिसाब से मेरा ख्याल तो मैं ज़ाहिर सी बात है पुलिस ने जो तफ्तीश की हुई है उसके अंदर काफ़ी कुछ एलिमेंट्स होंगे, लेकिन इसका जो असल हकाइक सामने आएंगे वो फोरेंसिक के बाद ही आएंगे, क्योंकि इसके अंदर वो गला घोट कर मारने का इल्ज़ाम लगाया गया और इसके अंदर कोई निशान भी पाए गए थे उस टाइम फौरी तौर पर गले के ऊपर, कोई इतने वाजे नहीं थे लेकिन पाए गए थे। अभी पिछले कुछ अर्सा पहले भी एक स्टोरी हुई थी, उसके अंदर भी एक वाजे तौर पर फोरेंसिक के अंदर जो चीज़ें सामने आई थी उसकी वजह से वो केस स्ट्रॉन्ग बना था, जबकि पहले तो जो मुद्दई था वो भी डिसहार्ड हो चुका था कि मेरी मामला तो होगी, शायद आपको याद हो फैसला होता भी है या नहीं होता। मुसव्विर साहब, आप लवाहिकीन से भी मिले हैं, आप उनके घर में भी आपका चक्कर लगे, आप जाए वकूआ पर भी गए, उन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए आपकी पर्सनली फाइंडिंग्स क्या हैं? आया ये मर्डर ही हुआ है या आया उस बंदे ने खुद? देखिए, मेरी पर्सनल फाइंडिंग्स की अगर बात करते हैं ना, मैं ज़ाती तौर पे जो देख रहा हूँ उसके अंदर तो वो एक तो कत्ल होना भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है, और या आम जिंदगी में आम भी कोई शख्स फोत हो जाता है उसके लिए भी बड़ी बात है। इसमें सबसे बड़ा नुकसान जो है ना वो बच्चों को हुआ है। अभी भी हम ये कहते हैं बच्चे मामू के साथ जाते हैं तब भी नुकसान होता है, वालिद का कत्ल बेचते हैं या खामोश रहते हैं तो उनको अपने घर के ऊपर अपने साया जाता रहता है, ठीक है। अब इसमें मैं ज़ाती तौर पे जिस हद तक पहुँचा हूँ इसके अंदर सारे एलिमेंट्स ये हैं कि आपने रिश्तेदारी की अना की भेंट में ये सारा कुछ हुआ है और एक कीमती जान ज़ाया हो गई है। अना की जो भेंट चढ़े हैं ना सर, इसके अंदर वो देखें ना कि एक अरसे से अपनी बहन को भी घर बैठाए हुए हैं, भांजों को भी माँ बाप के प्यार से दूर रखा हुआ है और एक वालिद को उसकी औलाद से दूर रख के उसको डिप्रेशन का शिकार किया गया है। उसके बीवी उससे दूर है तो उसके अंदर वो मुसलसल डिप्रेशन का पेशेंट, अगर फ़र्ज़ करें कि ये वैसे भी हो गया है ना, कत्ल नहीं हुआ, आप इसको डिप्रेशन का पेशेंट कहते हैं और उसने खुदकुशी की है, तो खुदकुशी के अंदर फैक्टर्स फिर भी क्या बनेंगे? आपने डिप्रेशन तो दी है, उसके अंदर घरेलू मामलात थे, ऑब्वियसली घरेलू मामलात थे, डिप्रेशन इस हद तक क्या डिप्रेशन को देना और एक आम गोली चलाना दोनों क्या सेम नहीं है? या मेरे ख्याल में इसके ऊपर कुछ सोचना चाहिए। ये हमारे कोई इसके अंदर से हमारे जो मुख्तदिर हल्के हैं ना उनको भी सोचना चाहिए कि जो डिप्रेशन देने वाला है। अच्छा, दूसरी बात है, अगर इसके अंदर कोई बाहमी बड़े बैठ जाते चार, उनके पैसे की पावर को ना देखते तो मेरे ख्याल में ये फिर भी जान बच सकती, मामला सॉर्ट आउट हो सकता था। फैमिली के बड़े लोग होते हैं, उसके अलावा अहले इलाका के कुछ मोअज़्ज़िज़ हजरात होते हैं, थाना अवेलेबल है, अफसरान अवेलेबल हैं जिनके पास बंदा जाकर एक थर्ड पर्सन फ्रीक जो होता है उसके पास जाकर इंसान मामला डिस्कस करता है, अपने मामला को सॉल्व करने की कोशिश करता है। बेसिकली अना के भेंट नहीं चढ़ाना चाहिए। एक फैमिली रिश्तों में देखें कब तक आप अपनी बहन को सपोर्ट कर सकते हैं। खुदा ना खास्ता आज आप पे हो जाती तो आपके बहन फिर क्या बनता है, फिर वो कहाँ से वो उनका कहाँ हो चलेगा वो भांजे। अच्छा, इसके अंदर अब ये भी तो देखें ना कि भांजे को भी फ्रीक बनाया गया। अब भांजा जो फ्रीक बनाया गया उसके अंदर एक दो जिंदगी और भी आप उन्होंने भी कोई अना का एलिमेंट जोर दे दिया है। अगर देखें कुछ हुआ है, कोई भी एलिमेंट बना है, कोई एक मेन फैक्टर होता है या एक मेन मुलजिम रहता तो वो भी काफी था। इसके अंदर अपने भांजे सके भांजे को फ्रीक बना देना भी तो जायज़ नहीं है। यकीनन दोनों तरफ से कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है जिसके अंदर मुझे सिर्फ ज़ाती तौर पे अना नज़र आ रही है। अना का ही एक एलिमेंट नज़र आ रहा है। मुसव्विर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, आपका बेहद नाज़रीन, हम आपको वो तमाम तर हक़ाइक़ से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं जिससे हम आपको तमाम तर वो पहलू दिखा सकें कि किस किस तरह से मुआशरे में किस किस तरह के जराइम सरजद हो रहे हैं। आज का वकूआ भी हमने आपको तमाम तर पहलुओं से दिखाने की कोशिश की। पुलिस की तफ्तीश हमने दिखाई, उसके अलावा हमारे जो नुमाइंदे हैं उनकी ग्राउंड रियलिटीज़ पर क्या तफ्तीश थी, उन्होंने जब तमाम तर चीज़ों को देखा तो वो क्या कहना चाहते थे, उनकी क्या फाइंडिंग्स थी। ये तमाम तर चीज़ें हम आपको इसीलिए दिखाते हैं कि आप ये फ़ैसला कर सकें दर हकीकत इस केस का है मुजरिम कौन। हमेशा की तरह आज भी आपने इस केस से ये मैसेज ज़रूर लेना है कि नाज़रीन, हमें अपने आप को समझाने की ज़रूरत है, हमें इर्द गिर्द के माहौल पर नज़र रखने की ज़रूरत है, सिर्फ़ इसलिए नहीं कि हम अपने आप के लिए जी सकें लेकिन इसलिए कि हम दूसरों के लिए जी सकें।
اپنی فیملی کے لیے جی سکیں, ہمارے ساتھ جتنے لوگ جڑے ہوتے ہیں ہم ان کے لیے جی سکیں. انسان کوئی بھی ایک سٹیپ اٹھاتا ہے, میں ہمیشہ یہ آپ کو کہتا ہوں کہ وہ صرف ایک انسان ہی سفر نہیں کرتا بلکہ اس کے ساتھ جتنے لوگ جڑے ہوتے ہیں وہ تمام تر لوگ بھی اس چیز سے سفر کر رہے ہوتے ہیں. ہمیشہ کی طرح اپنے میزبان حسن ملک کو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ مالک دو جہان اس دیش کو امن کا گہوارہ بنائے. اپنا اور اپنے سے جڑے رشتوں کا بہت سا خیال رکھیے گا, اسپیشلی اپنے بچوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اگلے ہفتے ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.